जीसस क्राइस्ट, आमीन। आज हम खुदावंद के जिंदा बख्श के नाम में से बाब नंबर अमसाल की किताब बाब नंबर 18 और उसकी आयत नंबर 20 जो है वो हम मिसेस आसमा ने इनके साथ मिलकर तिलावत करेंगे। खुदावंद के जिंदा बख्श के नाम में से अमसाल की किताब उसका बाब नंबर 18 और उसकी आयत नंबर 20 जो है वो हम तिलावत करेंगे। आइए हम बाइबल मुक़द्दस में से आज के हवाले पर गौर करें। पुराने अहदनामा में से सुलेमान नबी की किताब अमसाल उसका बाब नंबर 18 और उसकी आयत नंबर 20। जिनके पास बाइबल्स नहीं है वो ध्यान से सुनिएगा। खुदाम के कलाम में यूँ लिखा है, आदमी का पेट उसके मुंह के फल से भरता है और वो अपने लबों की पैदावार से सेव होता है। हम इस आयत को एक दफ़ा फिर पढ़ेंगे, ध्यान से सुनिएगा। 20 और 21 आयत पर ध्यान दीजिएगा। खुदा के कलाम में ये लिखा है, आदमी का पेट उसके मुंह के फल से भरता है और वो अपने लबों की पैदावार से सेव होता है। मौत और ज़िंदगी ज़ुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब पर खुदाम की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। थैंक यू जीसस। इस तरह में एक और आयत तिलावत करेंगे बाब नंबर 21 मिसाल की किताब बाब नंबर 21 और उसकी आयत नंबर 23 जो है हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम में लिखा हुआ है, जो अपने मुंह और अपनी जुबान की निगहबानी करता है अपनी जान को मुसीबतों से महफूज रखता है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। सब कहें एक खुदावंद आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में 100 गुना फल लाए। एक खुदावंद आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, तेरे पाक रिश्ते हमें लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह हमें लेकर आया है ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और तेरे कलाम के वसीला से हम अपनी ज़िंदगी के हर हिस्से में बरकत पाएँ, बरकत पाएँ, बरकत पाएँ। एक खुदावंद हम इस कलाम से प्यार करते हैं, ये हमारे बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये हमारे पाक और साफ रहने की वजह है, ये हमारे तरक्की करने की वजह है। एक खुदावंद आज का कलाम मेरी ज़िंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को हमारी ज़िंदगी से चुरा न सके। एक खुदावंद आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में 100 गुना फल लाए, उसी के नाम में आमीन। हालेलुया, हालेलुया। सो बहुत से लोग कहते हैं कि ज़िंदगी और मौत जो है वो किसके हाथ में है? वो खुदावंद के हाथ में है। वो तो है, वो क्योंकि वो कुल कायनात का खालिक और मालिक है, उसने हमें अपने हाथ की हथेली के ऊपर रखा हुआ है। लेकिन आज हमने बाइबल मुक़द्दस में क्या पढ़ा? हम फिर से उस वर्ष को तिलावत करेंगे कि खुदावंद के कलाम में ये लिखा हुआ है, 18 बाब मिसाल किताब उसका 18 बाब उसकी 21 आयत में लिखा है, मौत और ज़िंदगी ज़ुबान के काबू में है और जो उससे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। हमें इस बात को सोचना है कि खुदावंद खुदा जो है वो आज हमें ये बात बता रहे हैं कि आपकी जो ब्लेसिंग्स हैं वो कहाँ पे हैं? आपकी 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 जुबान के अंदर है, आपके मुंह में है। और बाइबल मुक़द्दस कह रही है कि जो अपने जुबान का सही इस्तेमाल करना जानता है ना, वो उसका क्या करेगा? उसका सही फल खाएगा। और जो इसका गलत इस्तेमाल करेगा वो क्या करेगा? इसका गलत फल पाएगा, क्योंकि ज़िंदगी और मौत जो है वो किसके हाथ में है? वो जुबान के हाथ में है। तो हमें इस बात के लिए बड़ा सिक्योर रहना है, इस बात को सोचना है कि हमारे मुंह से जो भी अल्फाज निकल रहे हैं, चाहे वो हमारे खुद के लिए निकल रहे हैं या किसी दूसरे के लिए निकल रहे हैं, कि हमारे बच्चों के लिए, हमारे कारोबार के लिए, हमारे घराने के लिए, हमारे लोगों के लिए, क्या वो बाइसे बरकत बन रहे हैं या वो किसी के लिए बाइसे लानत बन रहे हैं, या वो किसी के लिए सजा का बाइस बन रहे हैं? क्योंकि आज हम क्या सीख रहे हैं कि ज़िंदगी जो है वो किसके हाथ में है? ज़िंदगी और मौत जुबान के हाथ में है। और जो आगे वर्ष हमने पढ़ी उसमें भी हम सीखेंगे 23 आयत में 21 बाब उसकी 23 आयत में हमने पढ़ा,
جو اپنے منہ اور اپنی زبان کی نگہبانی کرتا ہے اپنی جان کو مصیبتوں سے کیا رکھتا ہے؟ محفوظ رکھتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم اپنے منہ کی اپنے زبان کی نگہبانی نہیں کریں گے، اس کی حفاظت نہیں کریں گے، تو کیا ہو سکتا ہے؟ بہت سی مصیبتیں جو ہیں انسان کے اوپر صرف اس کے نفسوں کی وجہ سے آ جاتی ہیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم جب اپنے لفظوں کا صحیح استعمال کرتے ہیں نا تو کیا ہوتا ہے؟ ہم اس سے برکت پاتے ہیں۔ تو ہمیں اپنی زبان کو، اپنے لفظوں کو، چاہے وہ ہم اپنی زبان کو، اپنے منہ کو جب ہم کنٹرول کرتے ہیں تو ہم کس طرح سے کیا کرتے ہیں؟ باعث سے برکت بنتے ہیں۔ چاہے وہ الفاظ جو ہیں، چاہے وہ ہمارے لیے کسی طرح کے بھی ہوں، لیکن میں بولنے سے پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کون سے الفاظ جو ہیں اپنی باڈی کے اوپر اپنے لیے یا دوسروں کے لیے ریلیز کر رہے ہیں، کیونکہ جب بھی آپ اپنے منہ سے لفظوں کو نکالیں گے نا تو وہ لفظ جو ہے وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ وہ زندہ ہو جاتے ہیں، چاہے وہ اچھے لفظ ہوں چاہے وہ برے لفظ ہوں۔ لیکن وہ کام آپ کی زندگی میں کہیں نہ کہیں ضرور کرتے ہیں۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کپڑے کو کینچی سے کاٹ کے اسے آپ الماری میں رکھ دیں، تو جب آپ اسے 10 سال بعد بھی نکالیں گے تو کیا وہ جل چکا ہوگا؟ نہیں، تو ویسے کا ویسا ہی ہوگا۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے الرٹ رہنا ہے اس بات میں کہ جب ہم اپنے لفظوں کو کنٹرول کرتے ہیں، چاہے وہ اچھے الفاظ ہوں چاہے وہ برے ہوں، جب ہم ان کو اپنی زبان سے نکالتے ہیں تو وہ لفظ کیا ہو جاتے ہیں؟ وہ زندہ ہو جاتے ہیں۔ میں نے اس دن بھی آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی طرح کی کوئی پین ہو رہی ہو، آپ کو کوئی درد ہو رہی ہو، آپ کو کوئی لگ رہا ہو کہ آپ کے جسم میں جو ہے کسی طرح کی کوئی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے، تو آپ کو اپنے لفظوں کو کیا کرنا ہے؟ کنٹرول میں کرنا ہے۔ شیطان آپ کے ذہن میں باتیں ڈال سکتا ہے، آپ کو کہہ سکتا ہے کہ یہ بہت گہری پین ہے، یہ بہت گہری بیماری ہے، یہ وہ والی بیماری ہے، یہ وہ والی پرابلم ہے جو تیرے فلان رشتہ دار کو ہوئی اور کیا ہوا؟ وہ بہت بڑی پرابلم میں پھنس گیا۔ لیکن اگر آپ ڈر جائیں گے، اپنے ایمان کو کمزور کریں گے اور اپنے منہ سے یہ نکالیں گے کہ پتہ نہیں میں نے ٹھیک ہونا ہے کہ نہیں ہونا، تو اس کا مطلب ہے وہ لفظ جو ہے ان کو اپنے کیا کر دیا ہے؟ آپ نے زندہ کر دیا ہے۔ لیکن آپ کو اس بات کو دیکھنا ہے کہ اگر آپ خداوند کے کلام کو اپنے دل میں رکھیں گے، اس کو اپنی انتڑیوں میں بھرا ہوگا، تو ڈیفینیٹلی آپ کو اس بات کا پتہ ہوگا کہ یہ بیماری جو ہے، یہ پرابلم جو ہے، یہ کیا ہے؟ یہ عارضی ہے۔ آج نہیں تو کل جو ہے میں اس بیماری سے باہر نکل جاؤں گا۔ آپ کے منہ کے جو الفاظ نکلنے چاہیے وہ یہی نکلنے چاہیے کہ اس کے مال کھانے سے میں نے شفا پائی ہے اور اس کے کوڑے کھانے سے میں چنگا ہو چکا ہوں۔ آپ کے الفاظ، کیونکہ بائبل مقدس کہہ رہی ہے کہ تو کیا کرے گا؟ اپنے منہ کا پھل کھائے گا۔ اسے بتاتا ہوں کہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ الیشا جو ہے وہ جب شونیم کی عورت کے پاس گیا نا، تو جب وہ شونیم کی عورت کے پاس وہاں پہ گیا تو اس عورت نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ یہ مرد خدا جو ہے جب بھی اس علاقے میں آتا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ میں اس کے لیے کیا کروں؟ ایک کمرہ بناؤں، وہاں پہ اس کے رہنے کا، جب بھی یہ آیا کرے وہاں پہ یہ کیا کیا کرے؟ یہ ریسٹ کیا کرے۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ جب ایلیا وہاں پہ آیا تو اس نے کہا کہ الیشا، میں نے تمہارے لیے کیا کیا ہے؟ یہ کمرہ بنایا ہے، اب تو جب بھی اس علاقے میں آئے گا، اس شہر میں آئے گا، تو کیا کرے گا؟ تو یہاں پہ رہا کرے گا۔ تو اس نے اپنے شاگرد سے پوچھا کہ اس کا شاگرد حجازی تھا، اس نے پوچھا کہ اس عورت کے زندگی میں کس چیز کی کمی ہے؟ اس عورت کو بلایا گیا تو کہتا ہے بتا میں تیرے لیے کیا کروں؟ میں تیرے لیے بادشاہ سے بات کروں، کسی وزیر سے بات کروں، جس طرح کہ آج کل کے MNA MP وزیر اعظم ہے نا، تو اس دور میں بھی ہوتے تھے۔ اس نے کہا کیا میں کسی بادشاہ سے بات کروں کہ وہ اگر تجھے ہیلپ کی ضرورت ہو؟ تو وہ کہتی ہے مجھے کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں آلریڈی جو ہوں وہ کیا ہوں؟ میں بہت بلیس ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ کیا جانتی تھی؟ وہ اپنے لفظوں کو کنٹرول کرنا جانتی تھی۔ وہ ایک امیر ترین عورت تھی اور وہ خداوند کا ڈر رکھنے والی تھی۔ تو حجازی نے اسے بتایا کہ اس عورت کے پاس بچہ نہیں ہے، بیبی نہیں ہے، اس کے پاس فرزند نہیں ہے۔ تو الیشا نے اسے بلایا اور اسے اپنے پاس بلا کے کہتا ہے کہ اگلے سال اسی وقت تو اپنی گود میں کیا رکھی ہوئے گی؟ تیری گود میں ایک بیٹا ہوگا، تو اپنی چھاتی سے ایک بیٹے کو لگا کے بیٹھی ہوگی۔ تو
تو بائبل مقدس بتاتی ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ ہنسنے لگ گئی، کہتے ہیں میرے سے جھوٹ مت بول، ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ اس کی ایج جو تھی آلموسٹ 50 سال سے زیادہ ہو چکی تھی، اور وہ اس بات کو سمجھتی تھی کہ میں اتنے ڈاکٹرز کے پاس گئی ہوں، میں اتنے حکیموں کے پاس، اتنے طبیبوں کے پاس گئی ہوں، لیکن کوئی بھی میرا ٹریٹمنٹ، کوئی بھی میرا علاج نہیں کر سکا۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے علیشا نے جب اس سے کہا کہ میں تجھ سے جھوٹ نہیں بول رہا، جب نیکسٹ ایئر آئے گا تو تو اپنی زندگی میں خدا کے جلال کو دیکھے گی۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جب 1 سال پورا ہوا تو اگلے سال جو ہے خداوند نے اس عورت کو کیا کیا، اس کو خوبصورت بیٹا دیا۔ اور جب کچھ ٹائم گزرا، جب وہ بچہ بڑا ہو گیا، جب تھوڑا سا بچہ بڑا ہوا تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جب وہ بچہ بڑا ہوا تو اسے تھوڑا سا بخار چڑھا اور وہ کیا ہو گیا، وہ مر گیا۔ جب وہ مر گیا تو جب عورت نے دیکھا اس بات کو، شونیم کی عورت نے، کہ میرا بیٹا مر گیا ہے، تو بائبل مقدس بتاتی ہے اس نے اپنے لفظوں کو کنٹرول کیا، اس نے اپنے منہ سے ایک مرتبہ بھی نہیں کہا کہ جو میرا بیٹا جو ہے اس کی کیا ہو چکی ہے، اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، وہ مر چکا ہے۔ اس نے اپنے نوکر سے کہا کہ گدھے کو لے کر آؤ، اس کے اوپر جو بھی اس کے اوپر ساز و سامان رکھتے ہیں وہ رکھو، تو وہ ہم کہاں پہ جائیں گے، ہم علیشا نبی سے ملنے کے لیے جائیں گے۔ اور اس کا ہسبینڈ کہتا ہے نہ تو آج کوئی عید ہے، نہ کوئی عید کا چاند ہے، تو یہ مرد خدا سے ملنے کے لیے کیوں جا رہی ہے؟ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے اس نے کہا بس مجھے اس سے کام ہے، میں نے اس سے ملنے کے لیے جانا ہے، بلکہ اس نے اپنے ہسبینڈ کو نہیں بتایا اس بات کے بارے میں کہ میں کس کام کے لیے اس کے پاس جا رہی ہوں۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہے جب اس کی طرف جا رہی تھی تو علیشا نے دور سے دیکھا اور اپنے ملازم سے کہا کہ جا دیکھ، مجھے لگتا ہے یہ شونیم کی وہ والی عورت ہے، اسے جا کے پوچھ کہ کیا سب ٹھیک ہے۔ اس نے کہا حجازی جب اس کے پاس گیا تو اس نے اس سے جا کے پوچھا کہ کیا سب ٹھیک ہے، اس نے کہا ہاں سب ٹھیک ہے، مجھے مرد خدا علیشا سے ملنا ہے۔ وہ علیشا سے ملنے کے لیے علیشا کے پاس آئی، علیشا نے اس سے فوراً پوچھا، اس نے کہا کیا تیرا گھرانہ ٹھیک ہے، اس نے کہا سب ٹھیک ہے، اس نے کہا تیرا ہسبینڈ ٹھیک ہے، اس نے کہا سب ٹھیک ہے، اس نے کہا تیرا بچہ ٹھیک ہے، اس نے کہا وہ بھی ٹھیک ہے۔ اس نے اپنے لفظوں کو کنٹرول کیا کیونکہ وہ اس بات کو جانتی تھی کہ انسان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، اپنے منہ کا پھل کھاتا ہے۔ اس نے بائبل مقدس میں آپ پڑھ کے دیکھیے گا اس بات کو کہ اس نے ایک مرتبہ بھی اپنے منہ سے یہ نہیں کہا علیشا سے کہ میرا بچہ جو ہے وہ کیا ہو چکا ہے، وہ مسیح میں سو چکا ہے، وہ مر چکا ہے۔ اس نے کیا کہا، سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہی ہے۔ اسی طرح سے جب ہم اپنے لفظوں کو کنٹرول کرتے ہیں، چاہے جس طرح کی مرضی کنڈیشنز چل رہی ہوں، چاہے جس طرح کی مرضی حالات چل رہے ہو نا، تو جب ہم اپنے منہ کو کنٹرول میں کر کے کہتے ہیں کہ میں خداوند کی ماننے والی ہوں، میں خداوند کا ماننے والا ہوں، ہاں میری زندگی میں سب ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر ہماری زندگی میں سب ٹھیک ہی ہوتا ہے۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے اس نے علیشا سے بات کی، اور بائبل مقدس بتاتی ہے کہ علیشا جو ہے جب اس عورت کے ساتھ اس کے گھر میں گیا، اور جب ایکچولی وہاں پہ جو معجزہ ہوا تھا، جو وہاں پہ جو خداوند کا جلال ظاہر ہوا تھا، وہ تو خداوند کے نبی نے کیا ہی کیا، لیکن اس سے زیادہ جو ہوا وہ کس نے کیا، اس عورت نے اپنے لفظوں کے وسیلہ سے کیا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے جب علیشا نبی وہاں پہ گیا تو وہاں پہ علیشا نبی جو ہے جب اس بیٹے کے اس لڑکے کے پاس گئے، اس کے بیٹے کے پاس گئے، انہوں نے اس کے اوپر جس طرح اس نے پریئر کرنی تھی اس کے اوپر پریئر کی، اور بائبل مقدس بتاتی ہے کہ اس عورت کا لڑکا جو ہے وہ زندہ ہو گیا، صرف اور صرف اپنے لفظوں کی وجہ سے اس نے اپنے بیٹے کو واپس پا لیا۔ آمین، ہلیلویا۔ میں کہا ہر وہ چیز جو آپ کو لگتا ہے کہ میری زندگی میں سے جا چکی ہے کبھی واپس نہیں آ سکتی، لیکن جب آپ اپنے لفظوں کو، اپنے منہ کو کنٹرول کریں گے تو خدا اس چیز کو آپ کی زندگی میں واپس لائے گا، اور آپ گواہی کے ساتھ کھڑے ہوں گے یسوع مسیح ناصری کے نام سے۔ آمین، ہلیلویا۔ اس شونیم کی عورت نے ایک مرتبہ بھی اپنے منہ سے نہیں کہا۔ اس نے کیا کہا، اس سے پوچھا گیا تیرا ہسبینڈ ٹھیک ہے، اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے۔ پھر اس سے پوچھا گیا تیرا بیٹا ٹھیک ہے۔ اب سوچنے والی بات ہے، اگر آج کے دور میں کسی کے ساتھ یہ والی کنڈیشنز چل رہی ہوتی تو اگر اس سے پوچھا جاتا کہ سب ٹھیک ہے، اس سے تو پہلے اس کا رونا ہی بند نہیں ہونا تھا، اس نے کہا نہیں یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، مر گئے، لٹ گئے۔ لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ جو کوئی اپنی زبان کا صحیح استعمال کرنا جانتا ہے نا، وہ کیا کرے گا، اس کا صحیح پھل کھائے گا، تو اپنے منہ کا پھل کھائے گا، کیونکہ زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں ہے، وہ زبان کے۔ خداوند کے پاس تو ہے، یہ خداوند تو سب کچھ کرنے کی طاقت رکھتا ہے، لیکن میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہم سب کو جو ہے وہ خداوند نے فرشتے دیے ہوئے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہتے ہیں، لیکن وہ ہمارے لفظوں کو بھی دیکھتے ہیں، ہمارے اعمال کو بھی دیکھتے ہیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔
अगर आप अपने मुंह से यही कहते जाएं कि पता नहीं मैंने चंगा होना है कि नहीं होना, पता नहीं इस कंडीशन से मैंने बाहर आना है कि नहीं आना, इस कर्जे से मैंने बाहर आना है कि नहीं आना, शायद सारी जिंदगी मैंने किराए के घर में रहना है, तो वो फरिश्ते जो है वो कभी भी आपकी जिंदगी में उस तरह से काम नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप तो अपने मुंह से वो लफ्ज छोड़ के उन चीजों को क्या करते जा रहे हैं, उनको जिंदा करते जा रहे हैं। हाँ, आपके अल्फाज जो है आपको इस बात का पता होना चाहिए कि यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे किसी चीज की कमी नहीं होगी। मेरे अल्फाज ये होने चाहिए कि वो मुझे प्रोवाइड करे या ना करे, वही मेरा खुदा है। उसकी खुशखबरी सुनाने से मैं अमीर हो चुका हूँ, उसके मार खाने से मैं शिफा पा चुका हूँ। जबकि आपके अल्फाज, आपके लफ्ज, आप अपने मुंह को कंट्रोल करेंगे, आपके अल्फाज इस तरह के होंगे, तो मैं आपको फिर से खुदावंद का खादम होते हुए कह रहा हूँ कि आप अपनी गवाही नहीं, आप अपनी गवाहियों के साथ वापस आओगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया। क्यों? क्योंकि जो अपने लफ्जों को, अपने मुंह को कंट्रोल में करता है ना, तो बाइबल मुकद्दस कहती है वो क्या करता है, उसका फल खाता है। आपको मैंने बाइबल मुकद्दस में से बताया कि किस तरह से एक औरत जिसका बेटा मर चुका है, लेकिन फिर भी वो क्या कर रही है, अपने लफ्जों को कंट्रोल कर रही है। उसे एक मर्तबा भी अपने मुंह से नेगेटिव लफ्ज नहीं निकाला, और उन्हीं लफ्जों की वजह से अलीशा वहां पे गया, उसके बेटे के ऊपर प्रेयर की और उसका बेटा जिंदा हो गया। मैं आपको फिर से खुदावंद का खादम होते हुए यही कह रहा हूँ कि हर वो चीज़ जो आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में मुर्दा हो चुकी है, चाहे वो आपका कारोबार हो, चाहे वो आपके बच्चे हो, किसी गलत सोसाइटी में पढ़ के आपको लगता है कि इनकी जो रूहानी लाइफ है वो डेड हो चुकी है, आपका कारोबार जो है वो डेड हो चुका है, आपकी रूहानी ज़िंदगी जो आपकी पर्सनल लाइफ जो है किसी प्रॉब्लम की वजह से क्या हो चुकी है, डेड हो चुकी है। लेकिन अगर आप अपने लफ्ज़ों का कंट्रोल करना जानते हैं, आप उसका सही इस्तेमाल करना जानते हैं, तो आप उस शोनियम की औरत की तरह अपनी मुर्दा चीज़ों को जिंदा करवाएंगे और गवाही के साथ वापस आएंगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया। आपको क्या करना है? हम सबको अपने लफ्ज़ों को, अपनी जुबान को कंट्रोल करना है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस आज हमें कह रही है कि जो कोई अपनी जुबान की, अपने मुंह की निगहबानी नहीं करता, उसका गलत इस्तेमाल करता है, वो अपनी जान को मुसीबतों में फंसाता है। लेकिन जो उसका सही इस्तेमाल करता है वो डेफिनेटली क्या करता है, अपनी जान को, अपनी ज़िंदगी को अच्छी अच्छी चीज़ों से वो खुद ही ब्लेस करता है। अपने बच्चों के ऊपर, अपने जितने भी आपके बेटे बेटियां हैं, कभी भी उनके ऊपर गलत अल्फाज मत छोड़ें। कभी भी अपने बच्चे को ये मत कहें कि फिटे मुंह। फिर एक टाइम आएगा जब आपने अपने मुंह से लफ्ज निकाल दिया, जब उसी बच्चे का फिर जब मुंह फट जाता है ना, फिर आपको पता नहीं लगता कि ये किस तरह से हुआ। लेकिन आपको इस बात का पता होना चाहिए कि एक टाइम था, मैंने अपने बेटे को, अपनी बेटी को अपने मुंह से ये वाले लफ्ज निकले थे, आज वो उसकी ज़िंदगी में पूरे हो गए। अगर आपका बच्चा, आपका बेटा, आपका कोई भी बच्चा जो है, अगर वो उल्टी अपने ड्रेसिंग कर लेता है, अगर उल्टी अपनी वो निकर पहन लेता है, तो कभी उसका मजाक मत उड़ाएं। हमेशा उसे क्या करें, उसे हमेशा इंकरेज करें कि आप क्या लग रहे हो, आप दुनिया के सबसे बेस्ट अच्छे लग रहे हो, आप सबसे अच्छे लग रहे हो, आपको खुदावंद ने बहुत बरकत दी हुई है। जब आप इस तरह से अपने बच्चों को, अपने नस्लों को ब्लेस करेंगे तो वो डेफिनेटली ब्लेसिंग्स पाएंगे। आमीन, हालेलुया। आपको बताने वाला हूँ, अपनी गवाही आपको मैं देने वाला हूँ। जब मैट्रिक की तो उसके बाद अम्मी और मेरे अबू कहते हैं कि पास्टर तुम्हें आपको पास्टर बनाना है। तो मैंने कहा मैंने पास्टर नहीं, उस वक्त मैंने कहा कि मैंने नहीं बनना। अब उन्होंने वो लफ्ज़ मेरे ऊपर क्या छोड़े गए कि तुमने क्या बनना है, हमने तुम्हें पास्टर बनाना है। उन्होंने कहा ठीक है, जो भी तुम्हारा दिल करता है वो तुम स्टडी आगे करो। मैंने स्टडी की और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उसके बाद मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की। जब मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग करने के बाद जब से मैंने की हुई है ना, मेरी वो सारी डिग्रीज जो है ना, वो सिर्फ एक द्रौज में बंद पड़ी हुई है। इवन के आपकी बुआ जी जो है ना, उन्होंने भी कभी उन डिग्रीज को देखा नहीं है। उसके बाद खुदावंद ने उन डिग्रीज को मैं इस्तेमाल नहीं कर पाया। उनके वसीला से मैं आपको बता रहा हूँ जॉब्स मिलती थी, लेकिन मैं नहीं ले पाया, क्योंकि खुदावंद खुदा जो है उसने वो लफ्ज़ जो मेरे वालिदैन की तरफ से मेरे लिए छोड़े गए थे ना, खुदावंद ने कभी ना कभी उनको क्या करना था, उनको पूरा करना था। उसके बाद मैंने अपना बिजनेस किया, अपना कारोबार किया, उसमें खुदावंद ने काफ़ी ब्लेस किया। हमने घर लिया, हमने गाड़ी ली, खुदावंद ने हर तरफ से ब्लेस किया। लेकिन एक ब्लेसिंग आप सबको पता है कि खुदावंद ने रोकी हुई थी, और खुदावंद ने कहा था कि वो लफ्ज़ जो तेरे वालिदैन ने तेरे ऊपर छोड़े हुए हैं, जब वो लफ्ज़ तेरी जिंदगी में पूरे होंगे तो वो ब्लेसिंग्स, वो बरकत
जिसकी तेरी जिंदगी में कमी है वो तेरे पीछे पीछे आएगी और तू गवाही के साथ खड़ा होगा यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन, हालेलुया। अब वो लफ्ज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि वालिदैन ने कौन से लफ्ज़ छोड़े कि हमने तुझे पास्टर बनाना है। खुदावन ने हर तरह से ब्लेस करके, हर ब्लेसिंग्स देके फिर ब्लेसिंग्स को रोक के रखा, और जब वो लफ्ज़ जब जिंदा हुए, वो काम किए, और मैंने खुदावन की खिदमत को करना शुरू किया। मैं फिर से बता रहा हूँ कि वो ब्लेसिंग्स मुझे किसी से मांगने की जरूरत नहीं पड़ी, वो खुद हमारे पीछे चल के आ गई, आमीन, हालेलुया। आपको जब भी अपने बच्चों के ऊपर, अपने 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 बेटियों बेटों के ऊपर जब भी आपको अल्फाज छोड़ने हैं ना, तो आपको उनको वो वाले अल्फाज छोड़ने हैं जो उनके लिए क्या हो, बाइस से बरकत हो, जो उनको ना सिर्फ इस आपके सामने आपको ब्लेस करे, बल्कि वो उनकी आने वाली जिंदगी भी ब्लेस हो। अब मैं तो उस वक्त ये सोच रहा था कि ठीक है, मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की है, कोई अच्छी जॉब मिलेगी, हम कर सकते हैं जॉब, लेकिन खुदावन ने उन डॉक्यूमेंट्स को इस्तेमाल करने नहीं दिया, उन डिग्रीज को इस्तेमाल करने नहीं दिया, वहीं की वहीं पड़ी हुई है। उसके बाद बिजनेस स्टार्ट करवाया खुदावन ने, उसको खुदावन ने बहुत ब्लेस किया, लेकिन वो लफ्ज़ जो वालिदैन की तरफ से छोड़े गए थे वो कब पूरे हुए? वो 2017 में खुदावन ने उनको पूरा किया और हमें इस खिदमत के साथ खड़ा कर दिया, हालेलुया। आपको क्या करना है? आपको सिर्फ अपने लफ्ज़ों का कंट्रोल करना है। आपका अपनी हर जो मुर्दा चीज़ है आप उसको जिंदा कर सकते हो, आपकी जो खोई हुई चीज़ है आप उसे वापस ला सकते हो। आपकी वो चीज़, आपका जिस्म का अगर कोई हिस्सा बीमार है, आप उसको अपने लफ्ज़ों के साथ तंदुरुस्त कर सकते हो, ये कह के कि यीशु मसीह के कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूँ, उसके मार खाने से मैंने शिफा पाई है, हालेलुया। कभी भी अपने लफ्ज़ों का गलत इस्तेमाल मत करें। मैं आपको एक उसने खुदा के खादम बता रहे थे कि एक औरत वो लोगों के ऊपर हाथ रख के प्रेयर करती थी, लोगों के ऊपर हाथ रख के प्रेयर करती और लोग चंगे होके जाते थे। एवेंजलिस्ट थी वो, खुदा की खादमा। अपने उनके पाँव जो थे वो ठीक तरह से काम नहीं करते थे। तो एक टाइम आया, एक दिन आया, एक पास्टर साहब उनके पास आए, उन्होंने उनके लिए प्रेयर की। जब प्रेयर की तो पादरी ने उनको गाइड किया और उन्होंने उस बहन से पूछा कि आपके पाँव जो काम नहीं कर रहे, आपको पता है कि किस वजह से नहीं कर रहे? तो वो हैरान हो गई कि ये किस तरह से। कहता है आप एवेंजलिस्ट हो, आप जब प्रेयर करते हो तो आपकी प्रेयर से लोग चंगे होके जाते हैं, लेकिन आपके पाँव क्यों काम नहीं कर रहे? तो कहता है खुदावन की रूह ने मुझे गाइड किया है कि आप, एक टाइम था जब आप कॉलेज में आप बैठी हुई थी अपनी दोस्तों के साथ, तो वहाँ पे आपने अपने मुंह से कुछ लफ्ज़ ऐसे छोड़े थे जो आपके लिए क्या बने हुए हैं, आपके लिए कर्ज बने हुए हैं। वो कहते हैं उसने सोचा और उसके जहन में आया कि हाँ, मैं अपने दोस्तों के साथ बैठी हुई थी और सब ने अपने पाँव आगे किए हुए थे और सब अपने पाँव की क्या कर रहे थे, तारीफ कर रहे थे, और मेरे मुंह से ये निकल गया कि मेरे पाँव जो है, सबके पाँव जो है वो खूबसूरत हैं, लेकिन मेरे पाँव जो है वो इन सब से क्या है, बदसूरत है। कहते हैं उसी के बाद, कुछ टाइम के बाद मेरे पाँव जो है उन्होंने क्या करना कर दिया, उन्होंने काम करना छोड़ दिया। कहते हैं मुझे अब मेरी गलती याद आई है। जब उसको अपनी गलती याद आई तो पास्टर साहब कहते हैं अब मैं तेरे लिए प्रेयर करूंगा और खुदावन तुझे क्या करेगा, तुझे ब्लेस करेगा। उसने माफी मांगी और पास्टर साहब ने उनके लिए प्रेयर की, और क्या प्रेयर कर रहे हैं कि देख, उसके पाँव के लिए प्रेयर कर रहे हैं कि ये पाँव खुदावन तूने इसको बरकत दी हुई है, इसके पाँव कितनी खूबसूरत हैं, इन पाँव के ऊपर ये लड़की जो है ये चलनी चाहिए। और तो बताते हैं कि वो लड़की ठीक 5 मिनट बाद जो है उस लड़की ने क्या करना शुरू कर दिया, उस लड़की ने चलना शुरू कर दिया, आमीन, हालेलुया। मैंने आपको पहले बताया कि कभी हो नहीं सकता कि आप कैंची से कपड़ा काट के उसे रख दें तो क्या वो जुड़ जाएगा? नहीं जुड़ेगा। तो उस लड़की, उस एवेंजलिस्ट ने, खुदा की खात्मा जो भी थी, उन्होंने क्या किया, एक टाइम पे अपनी कॉलेज लाइफ में उन्होंने अपने पाँव के ऊपर कुछ इस तरह के अल्फाज छोड़े जो उनके लिए क्या बन चुके थे, उनके लिए बीमारी बन चुके थे। लेकिन जब खुदा के खादम ने गाइड किया तो वो फिर अपनी गवाही के साथ खड़ी हुई, आमीन, हालेलुया। आपको क्या करना है? आपको अपने लफ्ज़ों को कंट्रोल करना है। अगर आप अपने बच्चों के लिए अच्छे लफ्ज़ नहीं छोड़ सकते, अगर आप अपने कारोबार के लिए अच्छे लफ्ज़ नहीं छोड़ सकते, अगर आप अपनी ज़िंदगी के लिए अच्छे लफ्ज़ नहीं छोड़ सकते, अगर आप अपने लोगों के लिए अच्छे लफ्ज़ नहीं छोड़ सकते, अपने मुंह को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो अपने ऊपर और दूसरों के ऊपर एक एहसान करें, अपने मुंह को बंद रखें, अपने मुंह को बंद रखें। क्योंकि बाइबल मुकद्दस बताती है कि अहमक जो है जब तक वो खामोश है ना, तब तक भी वो बड़ा अक्लमंद है।
اگر آپ نہیں کسی کے لیے باعث برکت بن سکتے تو بیسٹ چیز یہ ہے کہ آپ اپنے منہ کو بند رکھیں. غصہ آیا ہوا ہے, اپنے غصے کو کنٹرول کریں, اپنے منہ کو بند رکھیں, اور اپنے منہ سے جب بھی الفاظ نکالنے لگے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میرے منہ سے کون سے الفاظ نکل رہے ہیں, کیا یہ باعث برکت ہے. کیونکہ بائبل مقدس کہتی ہے کہ جو کوئی باپ ابراہیم کی نسل کو برکت دے گا میں اس سے کیا کروں گا, میں اس سے برکت دوں گا, اور جو ان کے اوپر قرض کرے گا, لعنت بھیجے گا, میں انہیں کیا کروں گا, میں انہیں لعنت دوں گا. معاف کرنا سیکھیں, محبت کرنا سیکھیں. اب یسوع مسیح جب کراس کے اوپر تھے تو ان کی دونوں طرف کون تھے, ڈاکو تھے, اور ڈاکو ان کو کیا کر رہے تھے, ان کو برا بھلا کہہ رہے تھے. لیکن یسوع مسیح کو پتا تھا اس بات کا کہ یہ کس کی نسل سے ہیں, یہ باپ ابراہیم کی نسل سے ہیں. یسوع مسیح نے ان کے بارے میں کوئی بھی غلط الفاظ نہیں نکلا, بلکہ کراس کے اوپر بھی ان کے لیے کیا کہہ رہے ہیں کہ تو آج ہی میرے ساتھ کہاں بھی ہوگا, فردوس میں ہوگا. ان کے لیے برکت کی دعا کر رہے ہیں. تو اگر ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو ہمیں بھی دوسروں کے لیے کیا کرنا ہے, ہمیں باعث برکت بننا ہے. اپنے منہ کو, اپنے لفظوں کو کنٹرول کرنا ہے, تاکہ خداوند خدا جو ہے ہمارے لفظوں کے وسیلہ سے نہ صرف دوسروں کو بلکہ ہمیں بھی کیا کرے, ہمیں بلیس کرے. خلاصی دو تو تم بھی کیا کرو گے, تم بھی خلاصی پاؤ گے. ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے پریئر کر رہے ہو اور آپ کو اس کا ریوارڈ نہ ملے, آپ کو برکت نہ ملے. آپ دوسروں کے لیے اپنے منہ سے اچھے الفاظ نکال رہے ہو اور آپ کے ورس ہو کے آپ کے اوپر نہ آ رہے ہو. کیونکہ بائبل مقدس بتاتی ہے جو کچھ تو بوئے گا وہی تو کاٹے گا. جو انسان بولتا ہے وہی کاٹتا ہے. جو آپ اپنے لفظ اپنے لیے بول دیں گے, اپنے بچوں کے لیے بول دیں گے, اپنے کاروبار کے لیے بول دیں گے, اپنی فیملیز کے لیے, اپنے گھریلو حالات کے لیے بول دیں گے نا, تو انہی کو آپ کاٹو گے. اگر وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اچھے الفاظ اپنے بارے میں چھوڑ رہے ہو, اپنی فیملی کے بارے میں, اپنے گھرانے کے بارے میں, یا آپ برے الفاظ چھوڑ رہے ہو. کیونکہ جو اپنے منہ کو کنٹرول کرنا جانتا ہے, جو اپنی زبان کو کنٹرول کرنا جانتا ہے, وہ اس کا کیا کرے گا, وہ اس کا پھل کھائے گا. کیونکہ زندگی اور موت جو ہے وہ کس کے ہاتھ میں ہے, وہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ زبان کے ہاتھ میں ہے. زندگی اور موت صرف یہ نہیں کہ انسان کا جسم جو ہے, آپ کا کاروبار جو ہے, آپ اس کو زندہ کر سکتے ہو, آپ اسے بلیس کر سکتے ہو, لیکن آپ کے لفظ جو ہیں وہی آپ کے کاروبار کو مردہ کر سکتے ہیں, آپ کی جاب کو بلیس کر سکتے ہیں, آپ کی جاب کو مردہ کر سکتے ہیں. وہی آپ کے الفاظ جو ہیں آپ کے جسم کے کسی بھی حصے کو مردہ کر سکتے ہیں, آپ کے کسی بھی جسم کے حصے کو کیا کر سکتے ہیں, وہ زندہ کر سکتے ہیں. ہلیلویا. ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اپنے لفظوں کو کنٹرول کرنا ہے, اپنی زبان کو کنٹرول کرنا ہے. کیونکہ جو اپنی زبان کو کنٹرول نہیں کر پاتا, بائبل مقدس کہہ رہی ہے کہ وہ اپنی جان کو مصیبتوں میں پھنساتا ہے. تو مصیبتیں موسٹلی جو ہیں وہ انسان کے لفظوں کی وجہ سے انسان کے اوپر آتی ہیں. بائبل مقدس میں آپ کو بہت سی اس طرح کی باتیں ملیں گی کہ جس نے اپنے منہ سے جو لفظ نکال دیے نا, تو وہ کیا ہو گئے, وہ ان کے لیے زندہ ہوئے, چاہے وہ باعث برکت تھے, چاہے وہ ان کے لیے نقصان دہ تھے. آپ اس بات کو سوچ سکتے ہو کہ جب الیشبا کے ہسبینڈ زکریا کے پاس خداوند کا فرشتہ آیا اور اسے آ کے کیا کہہ رہا ہے کہ خداوند خدا نے تیری دعا سن لی گئی ہے, خداوند نے تیری دعا کو سن لیا ہے, اب خداوند خدا تجھے ایک بیٹا دے گا اور تو اس کا نام کیا رکھے گا, اس کا نام یوحنا رکھے گا. اب وہ آگے سے کیا کر رہا ہے, آگے اس سے بحث کر رہا ہے. اس نے ڈر مانا صحیح, اس کے اوپر دہشت چھا گئی, لیکن آپ جب بائبل کی گہرائی میں آپ جاتے ہو, عبرانیوں کے الفاظ میں جب آپ پڑھتے ہو, تو جو دہشت, جو ڈر اس نے مانا تھا نا, اس نے تھوڑا ڈر مانا تھا. جہاں پہ ڈر کم ہوتا ہے خداوند کا, وہاں پہ زبان جو ہے وہ زیادہ لمبی ہوتی ہے. زکریا نے بہت اس خداوند کے ساتھ, خداوند کے فرشتہ کے ساتھ بحث کی اور کہتا ہے میں اس بات کو نہیں مانتا, میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں, یہ اس طرح کیسے ہو سکتا ہے, کبھی بھی شاید ہمارے بیبی نہیں ہو سکتا. تو زکریا نے کہا بیٹا تو تیرا ضرور ہوگا, لیکن جب تک اب یوحنا پیدا نہیں ہو جاتا تب تک تیرا منہ کیا رہے گا, تیرا منہ بند رہے گا. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اس کا منہ کیوں بند کر دیا گیا. اس لیے خداوند نے اس کے منہ کو بند کیا. کیوں؟ کیونکہ خداوند کو اس بات کا پتہ تھا
کہ اب اگر میں نے اس کو کہہ دیا کہ اگلے سال تیرا بیٹا ہوگا تو اس کا نام یوحنا رکھنا، اب جب یہ یہاں سے باہر جائے گا نا تو لوگ اس سے پوچھیں گے یہاں پہ خداوند کا فرشتہ تیرے پاس آیا تو اس نے تجھ سے کیا بات کی، اور یہ اپنے منہ سے الفاظ نکالے گا اس نے میرے سے یہ بات کی کہ تیرے بیٹا ہوگا، اور یہ اپنے منہ سے یہ ساتھ ہی نیگیٹو الفاظ نکال دے گا کہ نہیں ایسا ہو سکتا ہے بھلا، میں تو بڈھا ہو چکا ہوں، میرے بیٹا ہو ہی نہیں سکتا، میرے ہو ہی نہیں سکتا، یہ کس طرح ہو کہہ گیا ہے، شاید یہ کسی اور کے بارے میں تھی پروفیسر۔ اس لیے خداوند نے کیا کیا، خداوند نے اس کے منہ کو بند کر دیا، کیونکہ میں نے آپ کو کیا کہا ہے، اگر آپ اپنے لفظوں کا صحیح استعمال کرنا نہیں جانتے تو اپنے اوپر ایک احسان کریں، اپنے منہ کو کیا رکھیں، اپنے منہ کو بند رکھیں۔ اگر نہیں، اگر خداوند نے آپ کو بلیسنگ دینی ہے، برکت دینی ہے تو اگر آپ اپنے منہ کو بند نہیں رکھیں گے تو وہ زکریا کی طرح منہ کو بند کرنا بھی جانتا ہے۔ اور وہی فرشتہ مریم کے پاس جا رہا ہے، مقدسہ مریم کے پاس جب وہ گیا تو وہاں پہ جا کے وہ اسی سے بات کر رہا ہے اور اسی کو جا کے کیا کہہ رہا ہے، کہتا ہے تیرے ایک بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ اس کے اوپر خوف طاری ہو گیا، وہ بھی ڈر گئے۔ تو اگر ہم عبرانی زبان میں دیکھتے ہیں تو جو ڈر مقدسہ مریم نے مانا تھا نا، وہ ڈر اس کے اوپر بہت زیادہ ڈر تھا۔ جہاں پہ ڈر زیادہ ہوگا نا وہاں پہ زبان جو ہے وہ کم لمبی ہوگی، وہ کم چلے گی۔ اب کیا ہوا جب اس نے اپنے منہ کو بند کیا، اب مقدسہ مریم نے اس کے ساتھ زیادہ بحث نہیں کی، اس نے کہا ٹھیک ہے جیسا خداوند کی مرضی ہے، خداوند کی مرضی میری زندگی میں پوری ہو۔ اس نے خداوند کو زیادہ ڈر دکھایا اور اپنی زبان کا کم استعمال کیا۔ اب فرشتہ نے کہا اب تیرے بھی بیٹا ہوگا اور زکریا کے بھی بیٹا ہوگا۔ زکریا جو ہے اپنے بیٹے کی پیدائش جو ہے وہ گونگا ہو کے دیکھے گا، لیکن جب تیرے بیٹا ہوگا تو تیرے ساتھ کوئی بھی اس طرح کا پرابلم نہیں ہوگا۔ یہی ریزن ہے کہ زکریا کے جب یوحنا پیدا ہوا تو اس کے فوراً بعد جو ہے زکریا کی زبان کھل گئی۔ خداوند نے کہا اب تو اپنے منہ سے غلط الفاظ نہیں نکالے گا، اگر پتہ نہیں ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا، اب تجھے پتا ہے کہ خداوند بادشاہوں کے بادشاہ نے مجھے بلیس کر دیا ہے، مجھے یوحنا جیسا بیٹا دیا ہے، اب تو اپنے لفظوں کا صحیح استعمال کرے گا اور میں اسی یوحنا کو ایسا پروفٹ بناؤں گا کہ یسوع مسیح ناصری کو بپتسمہ دے گا۔ آمین، ہلیلویا، ہلیلویا۔ اسی یوحنا کو کیا کیا گیا، اسی کو بھی خداوند نے بلیس کیا، اور اسی یوحنا نے خداوند یسوع مسیح ناصری کو آسمان اور زمین کے مالک کو کیا کیا، بپتسمہ دیا۔ یسوع مسیح نے کہا کہ ہم نے ساری راست بازی اسی طرح سے پوری کرنی ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، لیکن مقدسہ مریم نے بھی اپنی زبان کا کم استعمال کیا اور فرشتے کا خداوند کا زیادہ ڈر مانا، اور خداوند نے پھر ان کو بھی خداوند یسوع مسیح جیسا بیٹا دیا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، جہاں پہ زبان زیادہ چل رہی ہوگی نا، زبان زیادہ لمبی ہوگی، اس کا مطلب ہے وہاں پہ خداوند کا ڈر جو ہے وہ تھوڑا ہے۔ جہاں پہ زبان کم چلے گی، اس کا مطلب ہے وہاں پہ خداوند کا ڈر جو ہے وہ زیادہ ہے۔ اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ خداوند کا ڈر جو ہے وہ حکمت کی شروعات ہے، خداوند کا ڈر جو ہے وہ لمبی زندگی کی شروعات ہے۔ خداوند کا ڈر جب ہوگا تو زبان کیا کرے گی، وہ کم چلے گی، وہ غلط الفاظ نہیں نکلیں گے، کیونکہ خداوند کا خوف بنا ہوگا تو خداوند کا خوف کیا ہے، وہ لمبی زندگی کی شروعات ہے۔ اور ہم نے کیا پڑھا کہ زندگی اور موت کس کے ہاتھ میں ہے، زبان کے ہاتھ میں ہے۔ یعنی جب زبان کم چلے گی، کنٹرول کرنا سیکھیں گے تو اس کا مطلب ہے ہمارے دل میں خداوند کا ڈر ہے، اور خداوند کا جو ڈر ہے بائبل مقدس کہتی ہے کہ وہی لمبی زندگی کی شروعات ہے۔ ہلیلویا۔ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے لفظوں کو کنٹرول کرنا ہے، اپنی باڈی کو، اپنے لفظوں کو کنٹرول کرنا ہے، اور ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا جو ہمارے منہ سے الفاظ نکل رہے ہیں کیا وہ ہمارے لیے باعث برکت ہے، یا وہ ہمارے اوپر کسی طرح کی پرابلم لے کے آ سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے اوپر کوئی بیماری آئے، آپ کے اوپر پرابلم آئی ہو، آپ کسی بھی برے حالات میں پھنسے ہو، آپ ان سے باہر نکل سکتے ہو صرف اور صرف اپنے لفظوں کی وجہ سے۔ آپ کہہ کے کہ I am super blessed, I am super healthy, I am super wealthy, I am super blessed person in the world، تو ڈیفینیٹلی یہ لفظ جو ہے آپ کی زندگی کے اوپر افیکٹ کریں گے۔ خداوند نے کیوں ابراہیم کا نام چینج کر کے ابراہم کیوں رکھا؟ کیونکہ ابراہم کا مطلب کیا ہے، قوموں کا باپ، اور سارا کا مطلب کیا ہے، قوموں کی ماں، بادشاہوں کی ماں۔ اب خداوند نے ان کے نام چینج کیے تاکہ سارا جب بھی اپنے منہ سے الفاظ نکالے نا کہ ابراہم ابراہم ابراہم، تو جو ابراہم کی جو باڈی ہے نا وہ کیا بن جائے، وہ اسی طرح کی بن جائے۔
तो इब्राहिम से चेंज करके उसका नाम अब्राहम रख दिया गया। अब उसने क्या कहना शुरू कर दिया? अब्राहम अब्राहम। अब उसकी बॉडी वैसे ही बनती जा रही थी कि किसका बाप? कौमों का बाप, कौमों का बाप। और वो उसे क्या कह रहा था? सारा कौमों की माँ, यानी बादशाहों की माँ। तो आपको पता है कि फिर खुदावंद ने बाप इब्राहिम से कितनी नस्लें चलाई। आज पूरी दुनिया को क्या कहती है? बाप इब्राहिम। सारा की नस्ल में से खुदावंद ने क्या पैदा किए? खुदावंद ने बादशाह, कितने बादशाह उसमें से निकले। तो ये आपको बताना चाहता हूँ, ये आपके लफ्जों में पावर है। जो आप लफ्ज अपने मुंह से निकालते हो, आपकी बॉडी उन लफ्जों को कैच करती है। आप मानो या ना मानो, आपकी बॉडी वैसे ही बनना शुरू कर देती है। तो आपने क्या करना है? अपने लफ्जों का इस्तेमाल करना है ताकि आपकी बॉडी ब्लेस हो, आपका घराना ब्लेस हो, आपका कारोबार ब्लेस हो और आपके बच्चे ब्लेस हो। आमीन, हालेलुया। हम इस आयत को फिर से हम दोबारा पढ़ेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, आदमी का पेट उसके मुंह के फल से भरता है और वो अपने लबों की पैदावार से होता है। मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है और जो उससे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। और दूसरी आयत हमने क्या पढ़ी? जो अपने मुंह और अपनी जुबान की निगहबानी करता है अपनी जान को मुसीबतों से महफूज रखता है। कैसा मरियम ने अपनी जुबान के, अपने मुंह की हिफाजत की, फरिश्ते के साथ ज्यादा बहस नहीं की, कोई मुसीबत नहीं आई, यीशु मसीह नॉर्मल पैदा हुए, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आई। लेकिन ज़िक्रिया जो है उसने अपनी जुबान की निगहबानी नहीं की, बल्कि उसने बहुत बहस की फरिश्ते के साथ, अपने ऊपर मुसीबत लेकर आया और पूरे 9 महीने जो है बाइबल मुकद्दस बताती है वो अपनी उसको गूंगा रहा। क्यों? क्योंकि हमने क्या पढ़ा है कि जो अपने मुंह और अपनी जुबान की निगहबानी करता है अपनी जान को मुसीबतों से महफूज रखता है। वो शोनियम की औरत जो है उसने अपनी जुबान को कंट्रोल में रखा और अपने घराने को एक बहुत बड़ी मुसीबत से बचाया। अपने मुर्दा बेटा को उसने क्या करवा लिया? उसने जिंदा करवा लिया। तो खुदा का कलाम जो है वो सिर्फ लोगों के लिए नहीं बल्कि वो पूरी दुनिया के लिए, वो आपके लिए है, वो मेरे लिए भी है। जब हम इस कलाम को पूरा करेंगे और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, अपने लफ्जों का सही इस्तेमाल करेंगे, तो खुदा जो है वो हमारे कारोबार को ब्लेस करेगा, हमारे घराने को ब्लेस करेगा, हम खुद को भी वो चारों तरफ से ब्लेस करेगा। आमीन, हालेलुया। सो हमने क्या करना है? हम क्या सीख के जा रहे हैं आज? कि हमने अपने लफ्जों का, अपनी जुबान का कंट्रोल करना है। हर वक्त ये नहीं कहते रहना हाय मेरे साथ ये हो गया, मुझे ये प्रॉब्लम चल रही है, हाय नहीं करते रहना, बल्कि हालेलुया हालेलुया करते रहना। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर गॉड, थैंक यू होली स्पिरिट करते रहना। हर बात में, हर हाल में खुदावंद का क्या करो? हाय हाय करो। ये लिखा हुआ है, आपने लिखा हुआ है हर बात में, हर हाल में खुदावंद का शुक्र अदा करो। चाहे कोई दर्द भी है, दुख भी है, तकलीफ भी है, फिर भी थैंक यू जीसस। आप गवाही के साथ वापस आओगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया। आज के कलाम के वसीला से खुदा आप सबको ब्लेस करे। अगर आपने बरकत पाई तो सब बोलो आमीन, आमीन, आमीन। हम इस आसमान इनके साथ मिलकर आज के कलाम के लिए हम दुआ करेंगे। थैंक यू जीसस। करें सब खुदावंद के कलाम के लिए शुक्र करें जो उसने आज हम सबों की ज़रूरत के मुताबिक हमें अता किया, ताकि हम अपनी जुबान पर, अपने होंठों पर, अपने लफ्ज़ों पर जो है वो कंट्रोल कर सकें और उसका फल खा सकें। सब खुदावंद का शुक्र करें आज के कलाम के लिए। खुदावंद खुदा रहीम, जिंदा आसमानी बाप, अब्राहम, इसहाक और याकूब और इसराइल के खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज की जिंदा रोटी के लिए, आज के जिंदा कलाम के लिए जो तूने अपने बंदा के वसीला से हम तक पहुंचाया। आज जो तूने खुदावंद अपने बंदा को अपने रूह कुद्दस की रहनुमाई से अपने कलाम का ये हिस्सा दिया ताकि खुदावंद वो हम तक पहुंचा सके, तो खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं और इस कलाम को खुदावंद हम बड़ी खुशी से अपनी ज़िंदगी में रिसीव करते हैं, क्योंकि आज खुदावंद खुदा हमने तेरे कलाम में से सीखा है कि हम अपने मुँह का फल खाएंगे। तो खुदावंद हमें ये तौफीक बख्श दे कि खुदावंद खुदा हम जब भी बोलें तो खुदावंद हम सोच कर बोलें और हमेशा खुदावंद अच्छा बोलें, तेरे कलाम के मुताबिक बोलें, ताकि खुदावंद हम भी बरकत पाएँ और सुनने वाले बरकत पाएँ। ऐ खुदावंद हम तेरे खादम के लिए तेरा थैंक्स करते हैं जिनको खुदावंद तूने आज अपने कलाम के गहरे भेदों से नवाजा। ऐ खुदावंद खुदा तो और ज़्यादा उनको बरकत दे, उनको ब्लेस कर, उनकी खिदमत की हदूद को बढ़ा। और मेरे खुदावंद आज हम जितनों ने तेरा कलाम सुना है ये हम सबकी ज़िंदगी में 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 गुना फल लाए। मसीह खुदावंद के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन।